बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जी कल की वीडियो में आपने सूरत बकरा की कुछ आयात का तज़किरा सुना था। आज हम मज़ीद आगे बढ़ते हैं और मुख्तसर अंदाज में सूरत बकरा का तर्जुमा करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीन कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। सूरतुल बकरा में हम चल रहे थे और यहाँ 3 ग्रोहों का जिक्र था। तो पहले ग्रोह का जिक्र हुआ, वो था वो खुशनसीब ग्रोह जिन्होंने कुरान को लिया और उस पर अमल किया, और 5 अवसाफ उनके जिक्र हुए। यहाँ से दूसरा ग्रोह उसका जिक्र है और वो है कुफ़ार, यानी जो बिल्कुल नहीं मानते इस्लाम को, कुरान को, उनका जिक्र इन 2 आयतों में है। और एक तीसरा ग्रोह है जिनको मुनाफिकीन कहा जाता है, वो कुफार से भी बदतर है, तो इसलिए 13 आयतों में उनका जिक्र होगा। इन्नल्लज़ीन, यकीनन वो लोग, कफरू जिन्होंने कुफर किया, सवाउन अलैहिम बराबर है उनके लिए, अअन्ज़रतहुम के तू डराए उनको, अम लम तुन्ज़िरहुम या न डराया आप उनको, ला युमिनून वो ईमान नहीं लाते। तो ये कुफार है, इनादी कुफार, जिनके अंदर तलब है नहीं। और वो आदमी जिसके अंदर तलब हो वो ईमान की तरफ आ जाता है, लेकिन एक शख्स है जिसको बिल्कुल तलब नहीं है, वो कभी भी ईमान नहीं लाएगा। और यही वजह है कि आजकल मुल्हिद वो दीन की तरफ माइल नहीं हो रहा कि मैं सीखूं, अपने आप को समझाऊं और समझने की कोशिश करूं। नहीं, वो हर बात को तनकीदी नज़र से देखता है, इसलिए उसको ईमान की तौफीक नहीं मिलती। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, ये ईमान क्यों नहीं लाएंगे? इसलिए कि इनके दिलों पर क्या है, अल्लाह ने मोहर लगा दी है। व अला समइहिम, और इनके कानों पर मोहर है। व अला अबसारिहिम, और इनकी आंखों पर ग़िशावतुन पर्दा है। व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, और इनके लिए बड़ा अजाब है। तो यहाँ पर कुफार का जिक्र हुआ और दुनियावी उखरवी सज़ा का भी जिक्र हुआ। यहाँ पर यह एतराज़ हो सकता है कि जी इनके दिलों पर तो अल्लाह ने मोहर लगा दी है, इसलिए ये ईमान की तरफ नहीं आ रहे हैं। तो ये गोया कि एक मजबूर हुए, लेकिन ऐसी बात नहीं है। जवाब इसका ये है, अल्लाह ताला ने जो मोहर लगा दी है इनके दिलों पर, ये इनके गलत अमाल की वजह से और कुफ्र इनाद की वजह से, इसलिए अल्लाह ने मोहर लगा दी है। और इसका एक सबूत मैं आपको पेश कर देता हूँ। सूरत निसा आयत नंबर 155, ये देखें, यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमाया, बल तबा अल्लाहु अलैहा बिकुफ्रिहिम फला युमिनून इल्ला क़लीला, बल्कि अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी है इनके दिलों पर, बेकुफ्रिहिम, इनके कुफर के सबब, यानी इनके कुफर की वजह से, फला युमिनून इल्ला क़लीला, ये ईमान नहीं लाएंगे मगर थोड़े। और थोड़े वही है जो दीन की तरफ माइल होंगे और मुख्ताज होंगे, और वो कोशिश करेंगे कि हम हक़ की तरफ आगे बढ़े और हक़ की तलाश करें, तो वो ईमान लाएंगे। एक और सूरत में आपको दिखाता हूँ, सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन, वहाँ पर भी अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं वो आप देख सकते हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमाया,
کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، کلا بل ہرگز ایسا نہیں، بل ران علی قلوبہم زنگ لگ چکا ہے ان کے دلوں پر، ما کانوا یکسبون اس کے بسبب جو یہ کر رہے تھے، اور جو برے کام کرتے ہیں تو ان کے دلوں پر زنگ جو ہے وہ لگ جاتا ہے۔ حدیث میں بھی آتا ہے کہ ایک آدمی جب گناہ کرتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کے دل پر ایک دبا لگ جاتا ہے، اور یہ بڑھتے بڑھتے اس کا دل جو ہے وہ گیر لیتا ہے، تو یہی ہوتا ہے، پھر وہ حق کی طرف نہیں آتا اور وہ حق کی تلاش میں بھی نہیں ہوتا، تو اس لیے پھر اللہ تعالیٰ مہر لگا دیتے ہیں ان کے دلوں پر۔ یہاں پر اللہ رب العزت نے یہ فرمایا کہ سواء علیہم، ان کے لیے برابر ہے، یعنی ان کے حق میں برابر ہے۔ یہاں پر یہ نہیں فرمایا کہ سواء علیک، کہ آپ پر برابر ہے کہ آپ ان کو ڈرائے یا نہ ڈرائے۔ یہاں پر اشارہ اس طرف ہے کہ آپ جو ڈرائیں گے اس کا فائدہ آپ کو ملے گا۔ کفار تو فائدہ حاصل نہیں کرتا ہے، لیکن آپ جو ڈرا رہے ہیں، آپ کا انذار جو ہے اس کا فائدہ آپ کو ملے گا، اس لیے سواء علیہم فرمایا۔ دوسری بات یہ کہ انذار جو ہے یہ اس ڈرانے کو کہا جاتا ہے جس کے اندر شفقت ہو، جسے قرآن میں بار بار آتا ہے بشیرا و نذیرا، تو نذیر اور انذار یہ اس ڈرانے کو کہا جاتا ہے جس کے اندر شفقت کا مادہ ہو، اور جو دھمکی کے ساتھ ڈراتے ہیں، جیسے ڈکیت جو ہے وہ ڈراتا ہے لوگوں کو یا اس طرح، تو اس کے لیے عربی کے الفاظ تہدید اور اسی طرح ترہیب، اس طرح یہ الفاظ استعمال ہو سکتے ہیں، لیکن انذار وہاں پر استعمال نہیں ہو سکتا، کیونکہ انذار کہتے ہیں اس ڈرانے کو جس کے اندر شفقت کا مادہ ہو۔ یہاں پر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر، ان کے کانوں پر مہر لگا دی ہے، اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے۔ یہ اس لیے فرمایا کہ جو دل ہے اور کان جو ہے وہ ادراک کرتا ہے مختلف جہات سے، اس کا ایک جہت نہیں ہے، تمام جہات سے کسی چیز کو داخل ہونے سے روکنے کے لیے مہر لگانی پڑتی ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی۔ اور آنکھیں جو ہے وہ ایک سمت جو ہے وہ دیکھتی ہے، تو اس لیے سامنے سے پردہ جو ہے وہ ڈال دیا، اس لیے یہاں پر پردے کا ذکر ہوا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔